खुदावंद यीशु मसीह के अजीम नाम में आप तमाम नाज़रीन की खिदमत में बहुत बहुत सलाम। मैं हूं आपका होस्ट पास्टर मुसव्वर मुनव्वर और आप देख रहे हैं फेथ टीवी प्रोग्राम ज़िंदगी की बातें। मेरे अजीज़ों, मैं आपको इस प्रोग्राम में वेलकम खुशामदीद करता हूं और खुदावंद की शुक्रगुजारी करता हूं कि खुदावंद ने आज एक बार फिर हमें मौका दिया कि हम एक नए एपिसोड के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हो सकें। मेरी गुजारिश है फेथ टीवी को और खुदा के बंदा पास्टर सिसल जॉन बरकत साहब को, जो कि CEO हैं फेथ टीवी के, अपनी दुआओं में याद रखें ताकि हम इसी तरह खुदा के कलाम को आप तक पहुंचाते रहें। मेरे अजीज़ों, फेथ टीवी लेकर आया है ईद पेंतिकोस का, ईद नज़ूल रूहुल कुद्स या रूहुल कुद्स के नज़ूल की ईद का स्पेशल प्रोग्राम। और इस प्रोग्राम में हम बात करेंगे ईद पेंतिकोस क्या है और इसे ईद पेंतिकोस क्यों कहा जाता है। ईद पेंतिकोस के दिन शागिर्द रूहुल कुद्स से भर गए। रूहुल कुद्स से भरने से क्या मुराद है? क्या ईद पेंतिकोस से पहले शागिर्दों के पास रूहुल कुद्स नहीं था? फिर हम बात करेंगे कि आज चर्च या ईमानदार ईद पेंतिकोस को क्यों सेलिब्रेट करें, इसकी क्या अहमियत है। और आज इस टॉपिक पर हमारी रहनुमाई के लिए जो खादिम स्टूडियो में हमारे साथ मौजूद है, मैं उनका तारुफ आपके साथ करवाना चाहता हूं। हमारे साथ हैं खुदा के खादम पास्टर हरून परवेज साहब, जिनका ताल्लुक ग्रेस चर्च से है। पासबानी खिदमत को सर अंजाम दे रहे हैं। हम खुदावंद की शुक्रगुजारी करते कि इस खूबसूरत टॉपिक पर हमारी रहनुमाई के लिए स्टूडियो में मौजूद हैं। पादरी साहब, मैं आपको खुशामदीद कहता हूँ। थैंक यू मुसव्वर भाई, आपने वेलकम किया। मैं आपका बहुत शुक्रगुजार हूँ और साथ ही फेथ टीवी और उनकी सारी टीम के लिए जो वक्तन फ़वक्तन मौका देते हैं कि हम खुदावंद के कलाम की खिदमत और उसकी मुनादी जो है आपके वसासत से पूरी दुनिया और तमाम चर्चिज़ के लिए कर सकें। जी, थैंक यू सो मच पादरी साहब। सो नाज़रीन, इससे पहले कि इस टॉपिक पर हम सवालात के सिलसिले को शुरू करें, हम अपने प्रोग्राम का आगाज़ एक दुआ के साथ करेंगे और मेरी गुजारिश होगी पास्टर हरून साहब से कि आप दुआ में रहनुमाई फरमाएँ। आए हम दुआ करें। खुदा बाप, हम तेरे नहाय शुक्रगुजार हैं कि खुदा तू मेहरबान है, तू रहीम है और खुदा तू जो अपने वादों को पूरा करने पर कादिर है। और वो वादा जो तूने खुदा बुज़ुर्ग मूसा और अंबिया इकराम से किया और वो वादा जो खुदा तूने अपने लोगों से किया, वो तूने खुदा पूरा किया। और खुदा तूने अपने पाक रूह का नज़ूल फरमाया और हमारे दिलों को उस मोहब्बत से और खुदांद हमें रूहुल कुद्स से भर दिया ताकि हम हमेशा तेरी तारीफ़ और तमजीद कर सकें। तूने उस कुव्वत से हमें लबरेज कर दिया है, भर दिया है, मामूर कर दिया है ताकि हम इस ज़मीन पर रहते हुए उस इलाही ज़िंदगी को कैरी कर सकें, हम तेरे जलाल को कैरी कर सकें, हम खुदान तेरी प्रेजेंस को कैरी कर सकें। खुदावंद, हम तेरे नहाय शुक्रगुजार हैं उस मददगार के लिए जो तूने हमें दिया है ताकि वो हमारा मददगार हो और हमारी रूहानी ज़िंदगी में मदद करे और सब बातों में मदद करे ताकि हम तेरे जलाल के लिए इस्तेमाल होते रहें। हम सबों को ये फ़ज़ल और तौफ़ीक बख्शना कि जब हम खुदान इस सारे मौजू पर बात करते हैं, हमें सीखने और सिखाने में बड़ी मदद और रहनुमाई करना, मसीह यीशु के नाम से आमीन। थैंक यू सो मच पादरी साहब। सो नाज़रीन, हमारा आज का जो टॉपिक ईद नज़ूल रूहुल कुद्स या रूहुल कुद्स के नज़ूल की ईद, जिसे ईद पेंतिकोस भी कहा जाता है। इससे पहले कि हम सवालात के सिलसिले को शुरू करें, मैं चाहता हूँ कि एक हवाला हम खुदावंद के कलाम में से तिलावत करें। हम किताब मुक़द्दस में से देखेंगे अमाल की किताब, उसका 2 बाब और उसकी पहली 4 आयात। लिखा है, जब ईद पेंतिकोस का दिन आया तो वो सब एक जगह जमा थे कि यकायक आसमान से ऐसी आवाज़ आई जैसे ज़ोर की आंधी का सुनाटा होता है, और उससे सारा घर जहाँ वो बैठे थे गूंज गया और उन्हें आग के शोला की सी फटती हुई ज़ुबानें दिखाई दी और उनमें से हर एक पर आ ठहरी, और वो सब रूहुल कुद्स से भर गए और गैर ज़ुबानें बोलने लगे जिस तरह रूह ने उन्हें बोलने की ताकत बख्शी। आमीन। सो नाज़रीन, हम सवालात के सिलसिले को शुरू करेंगे। इस टॉपिक के तनाजुर में मेरा पहला सवाल खुदा के खादिम से। पादरी साहब, आप हमारी रहनुमाई फरमाएं कि ईद पेंतिकोस क्या है और इसे ईद पेंतिकोस क्यों कहा जाता है। खुदा उनका शुक्र हो जो अपने कलाम के भेदों को और उनको समझने के लिए हमें अक्ल और दनाई और तालीम बख्शता है।
ताकि हम इन सब बातों को जान सकें और समझ सकें। ईद पेंतिकोस्त जिसका जो अभी हिस्सा तिलावत किया गया और उसको जब हम स्टडी करते हैं तो पहली आयत में ही वर्ड आता है जब ईद पेंतिकोस्त का दिन आया। ये दिन जो है ज्यूश कैलेंडर में और ज्यूश तारीख़ में बहुत अहम दिन है और कलीसियाई तारीख़ के लिए भी इसी तरह ये बहुत अहम दिन है। जब हम इस पैसेज को पढ़ते हैं तो हमें ओल्ड टेस्टामेंट की तरफ जाना होगा, क्योंकि ओल्ड टेस्टामेंट में इसकी रूट्स मौजूद हैं। और जब तक हम ओल्ड टेस्टामेंट यानी पुराना अहदनामा स्टडी नहीं करते या वहाँ पर हम ईद पेंतिकोस्त के दिन को नहीं अंडरस्टैंड करते, तब तक हम जो नए अहदनामा के लोग हैं तब उसको समझने से कासिर रहेंगे। इसलिए जब हम पेंतिकोस्त का दिन जो है उसको स्टडी करते हैं तो इसका मतलब ये है कि ये 50वां दिन है। और ईद पेंतिकोस्त जो फसा के 50 दिन के बाद मनाई जाती थी, यानी ईद फसा जो है कुर्बानी का दिन, जब पूरी बनी इस्राइल जो है कफ़ारा अदा करती, वह एक बर्रा लेती और काहिन के पास जाती और काहिन उस बर्रा को पूरी कौम के गुनाहों के लिए जो है कुर्बान करता और उसका लहू जो है वो छिड़कता और खुदा जो है वो बनी इस्राइल के गुनाहों को वक्ती तौर पर जो है ढांक देता और उन्हें एक और साल मिल जाता। इसके बाद आफ्टर 50 डे यानी 50 दिन के बाद ये क्या करते, ये फसलों को जो फसल ये काटते या बीज बोते उसका पहला फल लेकर खुदा के हजूर आते। पोले लिए हुए ये पोलों को हलाते हुए आते, यानी ये अपने पोले हलाते हुए खुदा के हजूर लाते और उनमें से एक पोला जो है वो काहिन पकड़ता और वो खुदा के सामने लहराता। इस लहराने का मतलब क्या होता था? इस लहराने का मतलब ये था कि खुदा ने हमें इस साल में बेहतरीन मौसम दिया है, इस साल में उसने हमारी ज़मीन पर बेहतरीन बारिश बरसाई है। वो ये इस बात का ऐलान था कि इस साल खुदा ने हमें दुनिया में सबसे बेहतरीन फसल दी है। हमारे पास अनाज की किल्लत नहीं है, हमारे पास अनाज, फ्रूट, एवरीथिंग बहुतायत से है, क्योंकि हमारे खुदा ने हमें ब्लेस किया है। नंबर सेकंड, जब हम फ्रूट्स या फसल के पहले फल की बात करते हैं तो बाइबल स्कॉलर्स ये कहते हैं कि वो फ्रेश, जो बिल्कुल फ्रेश फ्रूट होते थे वो खुदा के हजूर लाते थे। और जब मैं इसको स्टडी कर रहा था तो मुख्तलिफ बाइबल स्कॉलर ये कहते हैं कि हम भी अपनी अर्ली एज, फ्रेश एज में, फ्रेश जिंदगी में अपने आप को खुदा के सामने लाएं। हम भी उस एज में खुदा के सामने, जब हमारी ज़िंदगी के इब्तदाई साल हैं, हम फ्रेश हैं, हमारी बॉडी, हमारी अक्ल, सब चीज़ें फ्रेश हैं, ज़ोर है, कुव्वत है, नई उमंग है, नई जवानी है। और बाइबल मुकद्दस में इसीलिए लिखा गया है, क्या ही भला है कि जवान अपनी जवानी में खुदा को खुश करे। तो हमें भी जो कुछ खुदा को देना है वो बिल्कुल उम्दा, फ्रेश, बेहतरीन हो, क्योंकि खुदा ने भी आपको बेहतरीन दिया। और इस ईद के तल्लक से जब हम पढ़ते हैं खरूज 34 बाब और उसकी 22वीं आयत, तो इसे हफ्तों की ईद भी कहते थे। नंबर सेकंड, इसे यहूदी जो है वो फसल जमा करने की भी ईद कहते थे। और जब हम इन सारे चीज़ों को, इन पॉइंट्स को देखते हैं तो दूसरा चैप्टर जो है हमें इसमें ये सारी चीज़ें जो है आलमी तौर पर नज़र आती है, महदूद तौर पर नहीं। यहाँ पर महदूद तौर पर काम नज़र आ रहा है, लेकिन जब हम दूसरे चैप्टर में, फर्स्ट से दूसरे चैप्टर में दाखिल होते हैं तो ये हमें आलमगीर नज़र आता है। यहूदी जो है ये ईद को कब सेलिब्रेट करते थे? जब उन्हें शरीयत मिली थी।
اور وہ شریعت کے ملنے کو سیلیبریٹ کرتے تھے اور وہ پولے لہرا لہرا کر اسے سیلیبریٹ کرتے تھے کہ خدا نے ہمیں اپنے لاز دیے ہیں، خدا نے اپنے قوانین ہمیں عنایت کیے ہیں، ہم خدا کی آواز سن سکے ہیں، ہمیں خدا نے جو ہے وہ ہدایت کی ہے۔ لیکن جب ہم نئے عہد نامہ میں آتے ہیں تو ہم وہ پولے نہیں بلکہ ستائش سے بھرے ہوئے ہاتھوں کو لہراتے ہیں، اور ہم اس بات کا اعلان کرتے ہیں کہ یہودیوں کو تو صرف شریعت ملی ہے بلکہ ہمیں محبت کا روح ملا ہے، ہمیں محبت کی اسپرٹ ملی ہے، ہمیں محبت کی شریعت ملی ہے، ہمیں محبت جو خدا کی صفت ہے اس صفت کی سمجھ ملی ہے۔ تو ہمیں اس چیپٹر میں یہ چیزیں واضح نظر آتی ہیں۔ نمبر 3، یہودی اس دن جو ہے تازہ گندم کی فصل جو ہے اسے کاٹ کر لے کر آتے تھے، اور پھر اس سے 2 روٹیاں لے کر خدا کی ہیکل میں میز پر گزرانتے تھے کہ یہ ہماری طرف سے جو خدا نے ہمیں فصل دی ہے اس کا نذرانہ ہے، اور وہ اپنا بہترین جو ہے وہ خدا کے پاس لاتے تھے، خدا کی میز پر گزرانتے تھے۔ لیکن آج کا المیہ یہ ہے کہ ہم وہ بہترین جو خدا نے ہمیں دیا ہے اس میں سے 1% بھی شاید خدا کے سامنے نہیں لاتے۔ ہم اپنی املاک میں سے، اپنی دولت میں سے، اپنی کمائی میں سے، اور ایوری سنڈے سب سے زیادہ جو خدا کی حضوری میں ہم جس نوٹ کو بلیس کرواتے ہیں وہ 10 کا نوٹ، تھیلی میں سب سے زیادہ وہی نوٹ نظر آتا ہے۔ مسئلہ یہ نہیں ہے کہ 10 روپے برے ہیں، مسئلہ یہ ہے ہاؤ مچ یو ویلیو اے گاڈ، آپ خدا کو ویلیو کیا کر رہے ہیں۔ یہ جو روٹی گزران رہے ہیں دے تھنک کہ خدا نے یہ مجھے توفیق بخشی ہے کہ میں اپنی فصل سے، اس کے ہدیے سے خدا کو ویلیو کروں، اس سے پہلے کہ اس فصل کے آٹے سے، اس کے نوالے سے ہم سیر ہوں، سب سے پہلے خدا کے حضور لے جائیں۔ دے ویلیو گاڈ، خدا کو ویلیو کر رہے ہیں، اور وہ اس بات کو پوری بنی اسرائیل کے سامنے پریکٹس کرتے تھے تاکہ سب جان جائیں کہ ہمارا خدا عظیم ہے، خدا قادر ہے، وہ رب الافواج ہے، وہ قادر مطلق ہے، وہ الہوں کا الہ ہے، وہ خداوندوں کا خدا ہے، اور نہایت عزت اور تعظیم کے لائق ہے۔ اس لیے وہ اپنا ہدیہ خدا کے حضور لاتے تھے اور گزرانتے تھے، اور نئی فصل کے لیے وہ خدا کا شکر ادا کرتے تھے۔ ایوری منتھ جب آپ سیلری لے کر آئیں، جب آپ خدا کے حضور آئیں تو اپنا بہترین خدا کے پاس لے جائیں۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ خداوند اس منتھ میں تو نے مجھے بلس کیا ہے اور میں تیرا شکریہ ادا کرنے آیا۔ یہودی اس ساری عید کو اپنی طہارت کرنے اور اس کے لیے بھی شکر گزار ہوتے تھے کہ خدا نے انہیں مصر کی غلامی سے آزاد کیا تھا۔ خدا جب انہیں مصر کی غلامی میں سے لے آیا، جب وہ فسح کی عید گزرانتے اور اس کے بعد جب وہ 50ویں دن بنی اسرائیل یعنی اس وعدہ کی زمین پر داخل ہوتے ہیں اور وہ فصل بناتے ہیں، اور جب وہ فصل لے کر خدا کے حضور لے کر آتے ہیں تو وہ خدا کی شکر گزاری کرتے ہیں کہ تو نے ہمیں غلامی سے آزاد کیا ہے، تو نے ہمیں اذیت سے آزاد کیا ہے، تو نے ہمیں دکھوں سے آزاد کیا ہے، تو نے ہمیں ہر طرح کی پریشانیوں سے، زنجیروں سے، زخموں سے، ہر طرح کی مشکل سے آزاد کیا ہے۔ اینڈ ناؤ وی آر کمنگ، ہم اس لیے آئے ہیں تاکہ تیری شکر گزاری کریں۔ اور پھر اس دن یہودیوں کو لازماً ہیکل میں آنا ہوتا تھا، یعنی اگر وہ 20 میل کے بھی فاصلے پر ہیں انہیں ہیکل میں آنا ضرور ہے، اور وہ ہیکل میں آ کر خدا کی جو ہے وہ پرستش کرتے، ہدیے گزرانتے، اس فصل کا ہدیہ لا کر خدا کے قدموں میں رکھتے، اور یہ سب کام وہ مجبوری سے نہیں کرتے تھے، وہ یہ سارا کام بڑی خوشی سے کرتے تھے، بڑے جوش کے ساتھ کرتے تھے، اور بڑے دل کی خوشی سے کرتے تھے، کیونکہ وہ جانتے تھے کہ ہمارے بزرگ
किस मुसीबत में से निकल कर आए थे, और अब हम जिस आराम में मौजूद हैं, जिसको हम इंजॉय कर रहे हैं, जिस इकॉनमी को हम इंजॉय कर रहे हैं, इसके पीछे कोई और नहीं बल्कि खुदा खड़ा है। जिस रोज हमें भी इस बात की समझ आ जाए कि जब मेरे पास जॉब नहीं थी, जब मेरे पास वसाइल नहीं थे, जब मेरे लिए कोई दरवाज़ा नहीं खुला था, तो मैंने खुदा से कहा था, खुदा के खादम से कहा था कि मेरे लिए दुआ करें ताकि मुझे वसाइल मिल जाए, मुझे जॉब मिल जाए, मुझे बिजनेस मिल जाए, मेरे लिए दरवाज़ा खुल जाए। तो एक बात हमेशा याद रखें, जो वसाइल आपको मिला है, जो बिजनेस आपको मिला है, जो दरवाज़ा आपके लिए खुला है, उसके पीछे ना आप मौजूद हैं, ना आपकी तालीम मौजूद है, ना आपका कोई तजर्बा मौजूद है, ना आपके लिए कोई और शख्स मौजूद है। एक ही शख्सियत मौजूद है, वो यीशु मसीह है, जिसने आपके लिए ये वसाइल का दरवाजा खोल दिया। तो इसलिए एवरी संडे आप 20 मील के फासले पर हैं, चाहे आपका घर बिल्कुल चर्च के साथ है, कम टू अ चर्च में आए, हैकल में आए और खुदा की शुक्रगुजारी करें। और वो ये क्यों ये सेलिब्रेट करते थे? उनके लिए लाजमी था, क्योंकि खुदा ने उन पर बड़ा फजल किया था। ये दिन यहूदियों के लिए इसलिए भी अहम था क्योंकि वो इस बात को अंडरस्टैंड करते थे कि हम बड़ी मुश्किल में थे, हम बड़े मुश्किल हालात में थे, और अब हमें आज़ादी मिली है। ये इसका सारे पस मंज़र ये है, ईद पेंतीकोस का दिन जो है वो यहूदी क्यों सेलिब्रेट करते थे? क्योंकि वो गुलामी से आज़ाद हुए थे। जी, थैंक यू सो मच पादरी साहब, खुदावंद आपको बरकत दे। सो नाज़रीन, बड़ा ही खूबसूरत और मुफस्सल जवाब, और हमने सीखा है कि ईद पेंतीकोस क्या है और क्यों इसे ईद पेंतीकोस कहा जाता। हम आगे बढ़ेंगे और मेरा नेक्स्ट क्वेश्चन खुदा के खादिम से होगा। पादरी साहब, आप हमारी रहनुमाई फरमाएं कि जो हवाला हमने पढ़ा उसकी 4थी आयत में लिखा है, और वो सब रूहुल कुद्स से भर गए और गैर जुबानें बोलने लगे। यानी ईद पेंतीकोस के दिन शागिर्द रूहुल कुद्स से भर गए। ये रूहुल कुद्स के भरने से क्या मुराद है? ये जो भरना वर्ड है और रूहुल कुद्स से जो है वो भर गए, ये इस चैप्टर में काफ़ी दफ़ा इस्तेमाल हुआ है, और इसकी जो लूका तबीब हैं वो तस्दीक करते हैं कि वो वाकई रूहुल कुद्स से भर गए। जी, रूहुल कुद्स का जो नज़ूल है, जो यहाँ पर हमने अभी देखा है, मैं जब इसको मुख्तलिफ स्कॉलर्स की जो कमेंट्रीज़ है उसकी रोशनी में ये जब देख रहा था, जो पहली बात मुझे यहाँ पर नज़र आई है कि ये सब लोग जो हैं वो रूहुल कुद्स के बड़े मुंतज़िर थे, इंतज़ार में थे। और इंतज़ार किस तरह कर रहे थे? दुआ करते हुए। मतलब ये ऐसे गप्पे शप्पे नहीं मार रहे थे, कोई चाय शाय नहीं पी रहे थे, पिछले 10 रोज से ये दुआ में ठहरे थे, डे एंड नाइट। और ये उनके अंदर उसकी बड़ी जस्तजू और उसके मुतलाशी और उसके लिए ख्वाहिश रखने वाले लोग थे। और ये इसका बड़ा अहम एक की है कि अगर आप भी रूहुल कुद्स से भरना चाहते हैं तो फर्स्ट चीज़ जो आपके अंदर होनी चाहिए वो इसकी ख्वाहिश है। इस ख्वाहिश से आप भरे हों, और सिर्फ भरना नहीं है, इसको अमली तौर पर प्रैक्टिस करना है। और वो प्रैक्टिस कैसे करना है? जैसे इन लोगों ने की है, और वो क्या थी? वो 10 दिन से दुआ और रोज़ा में ठहरे हुए थे। और दुनिया की बड़ी बड़ी कलीसियाओं और दुनिया के बड़े बड़े जो खादम हैं, उनकी जो बायोग्राफी आप पढ़ें, उनमें भी आपको ये बात नज़र आएगी कि उन्होंने कई दिन दुआ रोज़ा में ठहरे, और एक दिन रूहुल कुद्स का उन पर नज़ूल हुआ। मुसव्वर भाई ने जो है शुरू में इस प्रोग्राम के आगाज़ में जो इसका इंट्रोडक्शन दिया वो ये था कि रूहुल कुद्स के नज़ूल का दिन। ये बहुत आम और बड़ा खूबसूरत टाइटल है इस चैप्टर के लिए। और जब हम इसको स्टडी करते हैं तो जब रूहुल कुद्स वहाँ पर नाजिल हुआ
تو میں اس کو جب اسٹڈی کر رہا تھا تو بھرنا کا مطلب یہ ہے کہ کسی چیز سے معمور ہو جانا. اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ یہ کوئی لیکوڈ چیز ہے جو آدھی پونی یا اس طرح سے کوارٹرلی ہم میں کبھی بڑھ رہی ہے کم ہو رہی ہے. نو، روح القدس کمپلیٹ پرسنالٹی ہے. یہ کوئی کم زیادہ ہونے والی چیز نہیں ہے. جب بھی روح القدس شخصیت یا شخصی طور پر کسی کی زندگی میں آتا ہے تو وہ کمپلیٹ آتا ہے، مکمل، کمپلیٹ پرسنالٹی. اور بائبل مقدس میں خاص طور پر پیدائش کی کتاب میں ہمیں وہ پوری شخصیت کے طور پر پانیوں پر جنبش کرتے نظر آتے ہیں. اور پھر اس کے لیے جو دو ورڈ جو استعمال ہوئے ہیں یونانی میں، اس میں ایک ورڈ اس کا مطلب یہ ہے کہ ایسا مددگار جو ایک ہی قسم کا ہو. لیکن جب دوسرا ورڈ جو یوحنا 14 میں استعمال کیا گیا ہے، اس کے مطابق ایک ایسا مددگار جو اس قسم سے مختلف ہو، یعنی اس سے ڈیفرنٹ ہو، اور وہ شخصیت اس شخصیت یعنی خدا کی شخصیت کے ایکول ہو. وہ روح القدس کے لیے ٹائٹل مددگار استعمال ہوا ہے. یعنی ایسا مددگار جو بالکل یسوع مسیح جیسا ہے، جو خدا جیسا ہے، وہ آپ کے لیے جو ہے مددگار آیا ہے. اور وہ ایک کمپلیٹ شخصیت ہے، مکمل شخصیت ہے جو آپ کی زندگی میں آیا ہے اور آپ کے دل میں رہتا ہے. اور اس سے معمور ہونے کا کیا مطلب ہے؟ معمور ہونے کا مطلب یہ ہے کہ ہماری مرضی پر، ہماری شخصیت پر، ہمارے دل پر، ہمارے کردار پر، ہماری سوچوں پر، ہمارے تصورات پر اس کا پورا کنٹرول ہو. Praise God. اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ روح القدس مجھے کہے کہ تو نے رائٹ کو جانا ہے اور میں لیفٹ کو چلا جاؤں. نو، اس کا مطلب یہ ہے کہ میں نے جو کام بھی کرنا ہے وہ میں نے پہلے روح القدس سے پوچھنا ہے کہ میں نے اس کام کے لیے کیا کرنا ہے، اس کی فیزیبلٹی کیا ہے، ڈائریکشن کیا ہے، پلان کیا ہے، اس کا مقصد کیا ہے، اور جب میں وہاں جاؤں گا تو وہاں نشان کیا ہوگا. اسی لیے پولس رسول، دوسرے رسول جو بزرگ رسول ہیں، وہ ہمیں بار بار روح القدس کی رہنمائی لیتے ہوئے نظر آتے ہیں. ارمتیا کا سلیکشن ہے. اس کے بعد اگر پطرس نے کہیں پر لیکچر کرنا ہے، کہیں پر جانا ہے، پولس نے کہیں جانا ہے، عرب میں جانا ہے، روم میں جانا ہے، کہیں پر بھی جانا ہے، دے کنسیڈر ود دا ہولی اسپرٹ. وہ پاک روح کے قدموں میں آتے ہیں، پاک روح سے پوچھتے ہیں کہ میں نے کس طرف جانا ہے اور کیا کرنا ہے. یہ روح القدس ڈیسائیڈ کرے گا. آج ہم اپنی مرضی سے بہت کچھ کرتے ہیں اور پھر ہم کئی مرتبہ ان میں ناکام ہوتے ہیں. دا ریزن بیہائنڈ، ہم روح القدس سے نہیں پوچھتے کہ میں نے کس چرچ میں جانا ہے، میں نے کہاں چرچ کرنا ہے، میں نے کہاں سے خدمت شروع کرنی ہے، میری خدمت کیا ہے، اور اس خدمت کا ٹائٹل کیا ہے، آفس کیا ہے، ویژن کیا ہے، میری ذمہ داری کیا ہے. جب آپ ان سب چیزوں کو پاتے ہیں، اس کا مطلب ہے کہ آپ روح القدس سے مامور ہیں. نمبر سیکنڈ، یہ جو تمام لوگ روح القدس سے معمور ہوئے ہیں، روح القدس سے بھر گئے ہیں یا روح القدس کے تابع ہو گئے ہیں، ان کی لائف کا سینٹر جو ہے وہ کرائسٹ ہے. کیونکہ پطرس نے اپنے پہلے ہی سرمن میں کسی اور چیز کو پریچ نہیں کیا بلکہ مسیح کو پریچ کیا. اور جو شخص روح القدس سے معمور ہے وہ شخص ہمبل ہوگا. وہ شخص جو ہے اس میں گھمنڈ نہیں ہوگا، اس میں فخر نہیں ہوگا، اس میں غرور نہیں ہوگا کسی بھی چیز کا، روپے کا، دولت کا، ڈگریوں کا، تعلیم کا. وہ اپنے آپ کو کچھ نہیں سمجھے گا، وہ سب کچھ روح القدس کو سمجھے گا. جو روح القدس سے معمور شخص ہے اس کے اندر جو ہے ہم ایک چیز جو بڑی اہم دیکھتے ہیں وہ یہ ہے کہ وہ محبت، عاجزی، دعا اور پاکیزگی سے بھرا ہوا شخص ہوگا. جو روح القدس سے معمور شخص ہے اس کا ٹارگٹ دنیا کی چیزیں نہیں ہوں گی، آسمان کی چیزیں ہوں گی.
जो रूहुल कुद्स से मामूर शख्स है उसका मकसद फसल की कटाई होगा, ना कि दूसरे की फसल उठाकर अपने खत्ते में जमा करना होगा। जो रूहुल कुद्स से मामूर शख्स होगा उसका मकसद जो है वो पहला क्या होगा, वो दूसरों की बेहतरी पहले चाहेगा और बाद में अपना ख्याल करेगा। आइए, अगर हम वाकई रूहुल कुद्स से मामूर हैं, अगर वाकई ही रूहुल कुद्स से भरे हैं, अगर वाकई ही रूहुल कुद्स हमारी जिंदगियों में है, तो हमारी जिंदगी का सेंटर यीशु मसीह होगा। और जिस रोज ये सेंटर जो है पतरस का बन गया, उसके इर्द गिर्द 16 जुबानें बोलने वाले लोग थे, 16 किस्म की कौमें थीं, जो सब जो है वहां पर मौजूद थे। जब यीशु मसीह उसकी लाइफ का, मैसेज का, उसके ख्यालों का, सोचों का, तसव्वुरात का सेंटर बन गया, वो इन सब कौमों का सेंटर बन गया और ये सब कौमें उसके वसीला से निजात पा गई। Praise God. दिस इज द रीजन। ये शख्स रूह से मामूर है। हर वो शख्स जिसके मैसेज से, जिसके किरदार से, जिसकी बातों से, जिसकी अखलाकियात से साथ बैठा शख्स बदल जाता है, तब्दील हो जाता है, खुदा को जानना शुरू कर देता है, निजात पाने की कोशिश करता है, वही शख्स रूह से मामूर शख्स है। मैं यहां पर एक छोटी सी गवाही दूंगा। बिली ग्राहम एक जगह पर कन्वेंशन के लिए गए, तो उस कन्वेंशन के इंतजामिया ने उनको होटल से लेकर स्टेडियम तक के लिए एक टैक्सी ड्राइवर लेकर दिया, और वो टैक्सी ड्राइवर उन्हें वहां से पिक करता, स्टेडियम छोड़ता, स्टेडियम से लेता और होटल में छोड़ता। 3 दिन ये सिलसिला जारी रहा, लेकिन तीसरे दिन वो शख्स जो उन्हें होटल से पिक करता था ऑल्टर कॉल पर तौबा करते नजर आया। तो बिली ग्राहम ने जब उसे वापस लेकर जा रहा था पूछा कि मेरे मैसेज की किस बात ने आपको ये तरगीब दी, या आपको ये भारा, या आपके दिल में ये काम किया कि आप तौबा करें। उसने कहा, बिली ग्राहम साहब, मैंने आपका कोई मैसेज नहीं सुना। तो वो बड़े शॉक्ड हुए, यानी इसने मैसेज भी नहीं सुना और ये तौबा के लिए। तो उसने कहा, मैं आपका मैसेज कोई नहीं सुनता था, बल्कि जब मैं आपको छोड़ता था तो मैं इधर उधर फिर कर दुकानों पर आइसक्रीम खाकर या इधर उधर बैठकर अपना वक्त जो है पूरा करता था। और मैं दूसरी बात आपको बताऊं कि मैं खुदा पर यकीन नहीं रखता कि दुनिया में कोई खुदा है, लेकिन जिस रोज से आप मेरी टैक्सी में बैठते हैं, जिस रोज से आप मेरी गाड़ी में आकर बैठते हैं, उस दिन से मैं अंडरस्टैंड कर सका हूं कि खुदा है, जिसको ये खादम जो है वो प्रीच करता है, बताता है। इसकी शख्सियत में, इसकी बातों में, इसकी खलाकियात में मुझे वो नजर आता है। एंड ही एक्सेप्टेड जीसस क्राइस्ट हिज पर्सनल सेवियर, और उसने उस रोज मसीह यीशु को अपना शख्सी निजात देंदा कबूल कर लिया। तो यहाँ पर जो एक और अहम बात जो हम देखते हैं, जो फसल की कटाई, जैसा कि हमने पुराने अहदनामा में पढ़ा, ये वक्त फसल की कटाई का था। और यहाँ पर पतरस रसूल जो है, बुजुर्ग पतरस रसूल, वो फसल की कटाई करते नजर आते हैं। और पहली मर्तबा 120 की जमात और फिर 3000 की जमात जो है वो यीशु मसीह पर ईमान ले आती है और चर्च का बाकायदा हिस्सा बन जाती है। और ये इसलिए हुआ क्योंकि रूहुल कुद्स से मामूर शख्स जो है, रूहुल कुद्स के वसीला से कलीसिया को यूनाइट करने वाला होता है। वो कलीसिया को बखेरने वाला नहीं, बल्कि यूनाइट करने वाला होता है, क्योंकि रूहुल कुद्स से मामूर होता। थैंक यू सो मच पादरी साहब, खुदावंद आपको बरकत दे। बड़ा ही खूबसूरत जवाब। हम आगे बढ़ेंगे और मेरा नेक्स्ट क्वेश्चन खुदा के खादिम से होगा। पादरी साहब, आप हमारी रहनुमाई फरमाएं कि यहाँ पर हम देखते हैं कि शागिर्द रूहुल कुद्स से भर गए। क्या ईद पेंतीकोस्त से पहले शागिर्दों के पास रूहुल कुद्स नहीं था, या वो रूहुल कुद्स से मामूर नहीं थे? जी, बड़ा अच्छा क्वेश्चन है। रूहुल कुद्स का पहला जो मामूरी का जो मंजर है या वाक़या है, उसमें हमें जो है किसी हद तक मरियम मुकस्सा नज़र आती हैं, क्योंकि खुदा ताला की रूह तुझ पर साया करेगी। इसीलिए जब मुकस्सा मरियम अलीशबा के घर जाती हैं तो बुजुर्ग यूहन्ना इस्तबागी मारे खुशी के उसके पेट में उछल पड़ता है। इसके बाद हम
آگے جب چلتے ہیں تو یسوع مسیح نے ان پر پھونک کر کہا کہ تم روح القدس لو. اٹس مینس کہ اس وقت تک ابھی روح القدس کا نزول نہیں ہوا تھا. وہ یسوع مسیح نے انہیں کہا کہ تم لو، لیکن بہت ساری جب ہم مختلف چیزوں کو دیکھتے ہیں تو شاگرد جو ہیں بہت ساری چیزوں کے لیے تیار نہیں تھے. وہ دعا کے لیے تیار نہیں تھے، وہ بہت ساری اور جو چیزیں ان کے لیے تیار نہیں تھے. اور اسی لیے ہم پہلے اور دوسرے چیپٹر میں دو چیزیں دیکھتے ہیں. پہلے چیپٹر میں وہ سب رسول جو ہیں سٹیپ بیک کرتے نظر آتے ہیں، پیچھے جاتے نظر آتے ہیں، ڈرے ہوئے نظر آتے ہیں، خوف زدہ نظر آتے ہیں، دنیا سے چھپ رہے ہیں، رومن سے چھپ رہے ہیں، اور چیزوں سے چھپ رہے ہیں. ریزن بیہائنڈ ابھی تک وہ قوت کا لباس، وہ قوت جو الہی قوت ہے، جو الہی شخصیت ہے، جو خدا کا روح ہے، جو خدا کی طرف سے ہے، جو مسیح یسوع اور خدا باپ کے کہنے سے صادر ہوا ہے، وہ ابھی تک نہیں آیا. جیسے ہی سیکنڈ چیپٹر شروع ہوتا ہے تو وہ روح القدس جو ہے جب ان کی زندگیوں میں آ جاتا ہے تو ہم ان میں ایک مافوق الفطرت دلیری دیکھتے ہیں. ہم ان میں جوش دیکھتے ہیں، ہم ان میں قوت دیکھتے ہیں، ہم ان میں طاقت دیکھتے ہیں. اور یہاں پر میں روح القدس کی ایک صفت کو جو ہے بیان کرنا چاہوں گا جس کے لیے جنبش ورڈ استعمال ہوا ہے. اور اس کے لیے ایک جو ریفرنس ہے وہ استثنا کی کتاب میں سے کہ عقاب جو ہے وہ اپنے گھونسلے پر جیسے جنبش کرتا ہے، اپنے بچوں پر جیسے جنبش کرتا ہے، ویسے ہی خدا کا روح جو ہے وہ اپنے لوگوں پر جنبش کرتا ہے. فور وچ پرپس، کس مقصد کے لیے؟ جب عقاب اپنے بچوں کے اس گھونسلے پر جنبش کرتا ہے تو وہ اسے ہلاتا ہے، انہیں جھنجھوڑتا ہے، انہیں انکریج کرتا ہے کہ وہ اڑنے کے لیے اپنے آپ کو تیار کریں. اور وہ پھر انہیں اپنے اوپر بٹھاتا ہے اور بڑی اوپر فضا میں جا کر انہیں چھوڑ دیتا. جب وہ انہیں چھوڑتا ہے تو بچے اپنے پروں کو تیزی سے جو ہے وہ چلانا شروع کرتے ہیں، اڑنے کی تیاری کرتے ہیں، اڑنے کے لیے اپنے پروں میں زور بھرتے ہیں، اپنی قوت کو حاصل کرتے ہیں. لیکن وہ جب تھک جاتے ہیں، ڈر جاتے ہیں تو وہ عقاب فوراً سے ان کے نیچے آتا ہے اور پھر انہیں اٹھا لیتا ہے. پھر وہ لمبی لمبی سانس بھر کر اپنے آپ کو تسلی دیتے ہیں کہ وہ ہمارے ساتھ ہے. عزیزو، ایسے ہی جب آپ مشکل حالات میں ہوتے ہیں، جب آپ پریشانی میں ہوتے ہیں، جب آپ سہمے ہوتے ہیں، جب آپ ڈرے ہوتے ہیں، اس وقت بھی خدا کا روح آپ سے کہیں دور نہیں چلا جاتا، چھوڑ نہیں دیتا، بلکہ وہ آپ کو تیار کر رہا ہوتا ہے کہ ایسے حالات میں سے نکلنے کے لیے وہ آپ کو زور دیتا ہے، تیار کرتا ہے، قوت بخشتا ہے تاکہ آپ ان حالات میں سے نکل جائیں. اور یہاں پر پاک روح جو ہے، خدا کا روح جو ہے، وہ فرسٹ ٹائم ہمیں شاگردوں کی زندگیوں پر نازل ہوتا ہوا نظر آتا ہے. اور اس کی برکات آپ دیکھیں کہ جیسے ہی یہ کلیسیا میں یہ اس فرسٹ ابتدائی بزرگان دین اور اسلاف دین کی زندگیوں میں روح القدس کا نزول ہوتا ہے، چرچ کی بنیاد ہوتی ہے، چرچ ڈیولپ ہوتا ہے. اور وہ چرچ قوت سے بھرپور چرچ تھا، وہ چرچ معجزات سے بھرپور چرچ تھا. اور سب سے پہلا میسج جسے آج ہم SMS کہتے ہیں یا MMS کہتے ہیں، پہلا میسج روح القدس کے وسیلہ سے آسمان پر سے نازل ہوتا ہے. پہلا میسج پطرس کو ملتا ہے اور پہلا میسج ہی یسوع کی بات کرتا ہے، پہلا میسج ہی نجات کی بات کرتا ہے، پہلا میسج ہی رہائی کی بات کرتا ہے، پہلا میسج ہی یسوع مسیح کے مرنے، دفن ہونے، جی اٹھنے اور آسمان پر اٹھائے جانے کی بات کرتا ہے. اور یہی میسج تب بھی بدلتا تھا، آج بھی بدلتا ہے اور کل بھی بدلتا رہے گا، کیونکہ یہ میسج انسانوں کا نہیں، خدا کا میسج ہے، یہ خدا کی طرف سے ہے. اور یہ میسج کون لے کر آیا ہے؟ خدا کا روح لے کر آیا ہے. آج بھی جب آپ سنڈے سروس میں
کہیں پر بھی پریچ کرنے جاتے ہیں خدا سے پوچھیں, خدا آپ کو بتائے گا, خدا میسج دے گا, خدا سکھائے گا, اور ایک مرتبہ وہ میسج آپ کو مل جائے, وہ میسج نہ صرف آپ کے آگے 3000 لوگوں کو بدلے گا, وہ میسج آپ کو بھی بدل دے گا, پھر وہ 3000 کو بھی بدل دے گا, پھر وہ عالمگیر بن جائے گا اور پھر کئی لوگوں کو بدل دے گا. That was the message from heaven. اپنے لیے, کلیسیا کے لیے, ایمانداروں کے لیے, غیر ایمانداروں کے لیے آسمان سے میسج ریسیو کرنے کی کوشش کریں, اور اس میں جو آپ کی بھرپور مدد کر سکتا ہے وہ خدا کا روح ہے. پریز گاڈ. تھینک یو سو مچ پادری صاحب, بڑی ہی خوبصورتی کے ساتھ آپ نے اس سوال کا بھی جواب دیا, اور میں ایمان رکھتا ہوں ناظرین کہ آپ نے اس کے وسیلہ سے برکت پائی ہے اس ٹاپک کے تناظر میں. میرا آخری سوال خدا کے خادم سے, پادری صاحب آپ ہماری رہنمائی فرمائیں کہ آج چرچ یا ایمانداروں کے لیے عید پینتیکوس کی کیا اہمیت ہے, کیوں چرچ عید پینتیکوس کو سیلیبریٹ کرے؟ تھینک یو. آج کلیسیا کے لیے یہ بڑی خوشی کا دن ہے, اور سب کلیسیاؤں کے لیے یہ مبارک دن ہے, سیلیبریشن کا دن ہے, کیونکہ اس دن کلیسیا وجود میں آئی. اس دن کلیسیا اپنی بنیاد پکڑتی ہے. اس دن کلیسیا کی ایک مضبوط بنیاد اور عمارت کھڑی ہوتی ہے, اور اس دن میں وہ لوگ جمع ہوتے ہیں جو فی الحقیقت خدا, اس کے بیٹے اور روح القدس یعنی تثلیث پر ایمان رکھتے ہیں. اور یہ کلیسیا کے لیے خاص دن ہے, اور اس لیے کلیسیا بھی اس کا شکر بجا لاتی ہے کیونکہ اس نے روح القدس کی نعمت عطا کی ہے, اور جس سے 3000 لوگ جو ہیں وہ مسیحی ہوتے ہوئے نظر آتے ہیں, اور یہی خدا کے لیے پہلے پھل کہلاتے ہیں, یعنی فریش فروٹ. جیسا کہ میں نے پہلے بھی کہا کہ یہودی لوگ پہلے پھل فریش فروٹ خدا کے حضور لاتے, اور یہ ویری فریش لوگ تھے, ویری فریش فروٹ تھا جو پطرس رسول جو ہیں وہ خدا کے سامنے لاتے ہیں. اور میں اس کے تناظر میں ایک بات جو لارجر کانٹیکسٹ میں کرنا چاہوں گا, وہ یہ ہے کہ بنی اسرائیل مصریوں کی غلامی سے آزاد ہوئی, لیکن مسیح یسوع کے وسیلہ سے ہم گناہ کی غلامی سے آزاد ہوئے ہیں. بنی اسرائیل برہ قربان کرتی اور 1 سال کے لیے گناہ ڈھانک دیے جاتے, لیکن ہمارے لیے ایسا ابدی ازلی برہ قربان ہوا جس نے ہمارے سب گناہوں کو ہمیشہ کے لیے ختم کر دیا, جس نے ہمارے ماضی کو مٹا دیا ہے, جس نے ہم پر لگے ہر طرح کی تحریر کو ختم کر دیا ہے, جو ہمارے گناہوں کو اٹھا کر اتھاہ گہرائیوں میں ڈال دیتا ہے جہاں سے انسان بھی تلاش کرنے کا نہیں ہے. اس لیے ہمارے لیے یہ بہترین دن ہے. اس دن ہمیں آزادی ملی ہے, مسیح مصلوب کے جی اٹھنے سے ہمیں مکمل آزادی ملی ہے, اور روح القدس کے نزول کے وسیلہ سے ہمیں اس پولے کی طرح, اس زندگی کی طرح جس پولے کو بنی اسرائیل کا کاہن ہلا کر یہ بتاتا تھا کہ خدا نے ہمیں بلیس کیا ہے, مسیح یسوع وہ پولا ہے جو جی اٹھا ہے, عبدالآباد زندہ ہے, عبدالآباد کے لیے ہے, ہمیشہ کے لیے ہے, وہ لہراتا رہے گا, اور بہت ساری زندگیاں, بہت سارے فروٹ اس میں سے جاری رہیں گے. روح القدس کے وسیلہ سے وہ فصل بڑھتی جائے گی اور کٹائی کا کام ہوتا چلا جائے گا. اس لیے یہ ہمارے لیے اہم دن ہے, کیونکہ ہم اس فصل کا جو ہے فروٹ ہے, اور ضرور ہے کہ ہم وہ فروٹ جو ہے وہ خدا کے حضور لائیں. نمبر 2, آج کا دن وہی دن ہے جب روح القدس کے نزول کے وقت 16 ملکوں کے لوگ وہاں حاضر تھے. یہ سب لوگ جو 12 لوگ تھے یہ ایک ہی زبان بولنے والے تھے, اور وہ گلیلی تھی. اور سامنے کتنے لوگ تھے؟ 16 زبانیں بولنے والے, مختلف زبان. لیکن یہ روح القدس سے ممکن ہوا. وہ اپنی زبان میں بول رہے ہیں, وہ گلیلی زبان کو سمجھتے ہیں, لیکن روح القدس نے یہ توفیق اور یہ قدرت بخشی کہ وہ ان کی زبانوں میں بولیں. اور وہ ان کی زبانوں میں کیا بول رہے تھے؟ خدا کے عجائب اور بڑے بڑے کام بول رہے تھے.
اور یہ ایک سنجیدہ کام تھا، لیکن غیر سنجیدہ لوگوں کا ریئیکشن بھی وہاں پر نظر آتا ہے۔ غیر سنجیدہ لوگ یہ سمجھ رہے تھے کہ یہ شراب میں متوالے، جی، یعنی وہ خدا کی عجائب کا تذکرہ کر رہے ہیں، وہ خدا کی عظمت کو بیان کر رہے ہیں، وہ خدا کی شان کو بیان کر رہے ہیں، وہ خدا کے جلال کو بیان کر رہے ہیں، وہ مسیح کے جی اٹھنے کو بیان کر رہے ہیں، اور غیر سنجیدہ ان کا مذاق اڑا رہے ہیں۔ جی، میں اس کے اوپر اور زیادہ نہیں بات کروں گا، ہم سب سمجھدار ہیں، ہم سمجھ جائیں گے۔ تو یہاں پر روح القدس کا نزول جو ہے وہ کلیسیا کو جو ہے ایک بڑا کام سونپتا ہے۔ یسوع مسیح کے زندہ ہونے کے 50ویں دن روح القدس بطور انعام ہمیں ملا ہے۔ پولس رسول کی ایک آیت مجھے بہت اچھی لگتی ہے، جو مجھے بہت پسند ہے۔ اس نے کہا، کیا جب تم نے نجات پائی تمہیں روح القدس ملا؟ یعنی اس کا مطلب ہے کہ ہر ایمان لانے والے کے لیے یہ حصہ، یہ شخصیت بہت اہم ہے، اسے اس کی ضرورت ہے۔ وہ زندگی جو یسوع مسیح سے جاری ہوئی اور آپ کی زندگی میں داخل ہوئی ہے، اس میں مسلسل زندہ رہنے اور اسے مسلسل بسر کرنے میں آپ کو ایک مددگار کی ضرورت ہے، اور وہ روح القدس ہے۔ پریز گاڈ۔ وہ آپ کی مدد کرے گا اس زندگی میں قائم رہنے میں، اس کے مطابق ڈھلنے میں، اس کے مطابق چلنے میں۔ روح القدس آپ کی مدد کرے گا۔ اسی لیے ہم اس کو اہم دن کہتے ہیں۔ یہ عید یہودیوں اور مسیحیوں کے لیے انتہائی احترام اور تقدس رکھتی ہے، بلکہ ہمارے لیے زیادہ اہم احترام کے لائق ہے، کیونکہ اس دن ہم بہترین طور پر اس بات کو دیکھتے ہیں کہ خدا نے ہم پر بہت بڑا فضل کیا ہے۔ اس دن جب ہم ایک چیز کو واضح دیکھتے ہیں کہ جب کاہن اس بولے کو ہلاتا تھا تو پوری بنی اسرائیل کے لیے میسج ہوتا تھا کہ ہم خدا کی شکر گزاری کر رہے ہیں اور خدا نے ہمیں برکت بخشی ہے۔ ہمارے مسیح یسوع کا زندہ ہونا وہ پولا لہرایا گیا ہے جو عبدالآباد ہے، ہمیشہ ہے، اور اس پولے نے، اس زندگی نے، اس شخصیت نے دنیا کی تاریخ کو ہلا دیا ہے۔ اس نے انتظامات کو ہلا دیا ہے۔ وہ لوگ جو ہیکل کے اندر محدود رہ کر اس کو سیلیبریٹ کرتے تھے، اب یہی دن پوری دنیا میں عالمگیر طور پر منایا جاتا ہے۔ یہ یسوع مسیح کی بدولت اور روح القدس سے ممکن ہوا ہے کہ آج پوری دنیا میں یہ دن سیلیبریٹ کیا جا رہا ہے۔ ہر ایک قوم، ہر ایک زبان، ہر ایک قبیلہ، ہر ایک امت اور ہر طرح سے پوری دنیا میں سب لوگ جو مسیح یسوع پر ایمان رکھتے ہیں اور روح القدس سے معمور ہیں، وہ اس دن کو سیلیبریٹ کرتے ہیں، کیونکہ اس میں یسوع مسیح کے مرنے، دفن ہونے، جی اٹھنے اور اس کے بعد روح القدس کے نزول کا واقعہ ہے۔ میں لاسٹ بات یہاں پر کہہ کر اس کو کنکلوژن کے طور پر ختم کرنا چاہوں گا کہ یہ ہمارے بزرگان دین اور انبیاء اصغر اور اکبر کی خواہش تھی کہ آنے والی نسلیں روح القدس سے معمور ہوں، کیونکہ انہوں نے اس کا اپنی زندگی میں تجربہ کیا تھا۔ انہوں نے اس کے وسیلہ سے خدا کے عجائب اور بھیدوں کو سیکھا تھا، انہوں نے مکاشفات کو حاصل کیا تھا، انہوں نے کلام کو حاصل کیا تھا، انہیں ریویلیشنز ملے تھے، انہیں ریما ورڈز ملے تھے، انہیں خدا کی باتیں ملی تھیں، انہیں گہرائی کی باتیں ملی تھیں، انہیں پوشیدہ باتیں ملی تھیں، انہیں خدا کے بھیدوں کی باتیں ملی تھیں، انہیں خدا کے دل کی باتیں ملی تھیں، انہیں آسمان کی باتیں ملی تھیں، اور وہ یہ چاہتے تھے کہ ہماری آنے والی نسلیں بھی اس بات کے لیے خاص کر اس تجربے کو حاصل کریں۔ یہ ان کی دعاؤں اور ان کی پیشن گوئیوں اور خدا نے جو ان کے ساتھ وعدہ کیا تھا اس کی تکمیل کا دن ہے۔ یہ ہمارے لیے بڑی خوشی کی بات ہے کہ ہمارے بزرگان نے اس بات کے لیے دعا کی، خدا نے کلام کیا، خدا نے وعدہ کیا، اور عید پینتیکوست روح القدس کے نزول کے دن وہ سب چیزیں پوری ہو گئیں، اور اب ہم روح القدس سے معمور ہیں، اور روح القدس کی ضرورت ہر
जो है चर्च के फ़र्द को और हर ईमानदार को इसकी ज़रूरत है, क्योंकि इसके आने से हम महदूद नहीं बल्कि लामहदूद हो जाते हैं। हम एक हिस्से में बंद नहीं रहते, क्योंकि जो यहूदी थे वो हैकल में बंद थे, या रसूल जो है कमरे में बंद थे। जब रूहुल कुद्स आया उनकी हदूदों को फैला दिया गया और दुनिया की इंतहा तक उन्होंने मना दी। थैंक यू सो मच पादरी साहब, खुदावंद आपको बरकत दे। बड़ा ही खूबसूरत जवाब, बड़ा खूबसूरत पैगाम, और मैं ईमान रखता हूँ नाज़रीन कि आपने इस सारी टीचिंग के वसीला से बरकत पाई है। अगर आप चाहते हैं कि आप भी रूहुल कुद्स से मामूर ज़िंदगी गुजारें, तो जैसा हमने खुदा के कलाम में देखा कि शागिर्द 120 की जमात जो है वो दुआ कर रहे थे, वो खुदा से मांग रहे थे, एक जलती ख्वाहिश उनके अंदर थी। बड़ा ज़रूरी है कि हम भी खुदावंद से मांगें, क्योंकि कलाम में लिखा है मांगोगे तो दिया जाएगा। फिर अपनी ज़िंदगी में रूहुल कुद्स के लिए जलती ख्वाहिश रखें, भूख और प्यास रखें, वो आपको भी देने की कुदरत रखता है। रूहुल कुद्स के बगैर हम मजबूत मसीही ज़िंदगी नहीं गुजार सकते। रूहुल कुद्स के बगैर हम फलदार मसीही ज़िंदगी नहीं गुजार सकते। अगर रूहुल कुद्स हमारी मदद ना करे तो हम खुदा के कलाम और हुक्म आइन के मुताबिक ज़िंदगी नहीं गुजार सकते। इसलिए बड़ा ज़रूरी है कि हम रूहुल कुद्स के लिए अपने दिलों को खोलें, रूहुल कुद्स को अपनी जिंदगियों में, अपने चर्चेस में, अपने घरानों में वेलकम करें, क्योंकि पाक रूह है जो हमें मसीह की मोहब्बत से लबरेज करता है। खुदावंद आपको इसके वसीला से बरकत दे। यहाँ पर हमारे प्रोग्राम का वक्त ख़त्म हुआ जाता है, लेकिन इससे पहले कि मैं आपसे इजाज़त चाहूँ, मैं खुदा के खादिम का शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ। पादरी साहब, थैंक यू सो मच, आप स्टूडियो में आए और इस खूबसूरत टॉपिक पर आपने हमारी रहनुमाई फरमाई। खुदावंद और ज़्यादा आपको अपने जलाल के लिए इस्तेमाल करें। आपको भी खुदावंद के। और इसी तरह नाज़रीन, मेरी आपसे गुजारिश है कि फेथ टीवी यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, दोस्तों के साथ शेयर करें, देखते रहें फेथ टीवी प्रोग्राम ज़िंदगी की बातें। गॉड ब्लेस यू ऑल।